वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। आप देख रहे हैं पसे पर्दा और मैं हूं नादिया नकी। गुज़िश्ता रोज पीडीएम का लाहौर में मीनार पाकिस्तान के जलसे की बाज़गश्त आज भी जारी है। हुकूमती रहनुमा पे दर पे प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं और अपना रद्द अमल दे रहे हैं। आज फवाद चौधरी साहब ने भी बहुत लंबी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें अचकज़ई साहब की कही हुई जो तारीख उन्होंने बताई गई उस पर उन्होंने काफ़ी रिएक्ट भी किया। अपना रद्द अमल देते हुए कहा कि जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है और खुसूसन पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले MPA MNAs ये देखें कि अचकज़ई साहब किस किस्म की बातें कर रहे हैं और तारीख को मस कर रहे हैं। और उन्होंने बुज़दार साहब से ये कहा कि बुज़दार साहब को चाहिए कि अचकज़ई साहब की एंट्री पंजाब में बंद कर दें। अब आते हैं ज़रा जलसे की तरफ। जलसे के फौरी बाद हमने देखा कि वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान साहब ने ट्विटर के ज़रिए अपना रद्द अमल दिया। कहा अफसोस हुआ, पैथेटिक, जिस तरह से लोगों को कोरोना में जमा किया गया और फेल भी हो गए और उस किस्म का कोई तारीखी जलसा ना कर सके। साथ ही उन्होंने ये कहा कि ये बात दोबारा मैं दोहरा दूं कि किसी किस्म का NRO वो नहीं देंगे, चाहे ऑपोजिशन जिस किस्म की ब्लैकमेलिंग के मंसूबे बना ले, NRO हरगिज नहीं दिया जाएगा। दूसरी जानिब हमने रद्द अमल शेख रशीद साहब की जानिब से देखा। बुज़दार साहब ने भी लाहौर का शुक्रिया अदा किया और कहा कि PDM की जो सियासत है मनफी, उसे दफन कर दिया है लाहौर ने जलसे में ना जाकर। गुज़िश्ता रोज़ हमने ये भी देखा कि जो पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का जलसा है, ज़ाहिर है अपोजिशन की जमातें ये कहती हैं बहुत कामयाब हुआ, हुकूमत ये कहती है कि फेल हुआ। आज इस हवाले से तो हम बात करेंगे, लेकिन जो कुछ जलसे में ऐलान किया PDM ने वो लॉन्ग मार्च के हवाले से किया कि जनवरी के आखिर में या फरवरी के आगाज़ में लॉन्ग मार्च किया जाएगा इस्लामाबाद की तरफ और इस्तीफे साथ लेकर जाया जाएगा। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का कहना था कि राब्ते बंद कर दें, हमें दरारें डालने की नाकाम कोशिशें ना करें, अब कोई बात नहीं की जाएगी। मरियम नवाज साहिबा ने एक और इल्ज़ाम आयद किया और कहा, यानी मौजूदा हुकूमत को तो तनकीद का निशाना बनाया ही, लेकिन उन्होंने कहा कि मौजूदा पार्लियामेंट एक रिटायर्ड कर्नल चला रहे हैं जिसे सब जानते हैं। फिर हमने ये भी देखा कि मौलाना फजलुर रहमान साहब ने बाकायदा एस्टैब्लिशमेंट को तंबीह की और कहा कि अवाम के रास्ते में ना आए और वो आइंदा NRकी भी देख रहे हैं। आज PDM की जो सरबराह इजलास है वो जाती उम्रा में हुआ। इसके साथ साथ आपको ये भी इल्म होगा कि वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान साहब ने पार्टी रहनुमाओं का इजलास भी किया, जिसके बाद फिर तर्जुमानों का इजलास भी हुआ। दोनों अतराफ इजलास तो चल रहे हैं। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट कितना बड़ा ख़तरा बन सकती है, कितना बड़ा ख़तरा है या नहीं है, इस पर जाहिर है कि हुकूमत और अपोजिशन का आइंदा का लाहे अमल ही ये डिसाइड करेगा। लेकिन इस बात से कता नज़र कि जलसे में कितने लोग आए, पास हुआ या फेल हुआ या कामयाब हुआ या नाकाम हुआ, सबसे इम्पोर्टेंट है वो बयानिया जो कि अपोजिशन जमातों ने दिया और उसके बाद उन्होंने एक तरह से इस्टेब्लिशमेंट को जितना कंट्रोवर्शियल कर सकते थे वो कर दिया है। आइंदा क्या जलसे के अंदर या जो लॉन्ग मार्च ये प्लान कर रहे हैं और बड़े तात्तुल के बाद होगी, उसमें उनको किसी किस्म की कामयाबी हासिल होगी, इस पर भी बात कर लेंगे। अपने मोहतरम मेहमानों का तारुफ कराते चलूँ। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हमारे कौमी असेंबली के मेंबर हैं निसार चीमा साहब, मेरे मोहतरम मेहमान मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह साहब जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान ग्रुप से, और हमारे मोहतरम मेहमान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से पंजाब असेंबली के मेंबर हैं नदीम कुरैशी साहब। आप तीनों मेहमानों का बेहद शुक्रिया। गुफ्तगू का आगाज़ चीमा साहब आपसे करूँगी। आज तो आप लोगों की CEC और CWC का इजलास भी हुआ, जिसके हवाले से अंदरूनी कहानी जो है वो भी सामने आई कि जलसा उस नौयत पर ना होने पर बहस भी की गई जो तवक्कुआत थी। ये तक आई सामने कि 5 लाख अफराद जमा करने थे, मरियम नवाज ने कहा, जो कि ना किए जा सके, और बहुत सारे रहनुमा नहीं भी आए, उनके खिलाफ कार्रवाई भी होगी, उनसे सवाल भी पूछा जाएगा। ओवरऑल जो स्टर क्रिएट करना था, यानी जितनी हाइप थी कि पता नहीं ऐसा क्या हो जाएगा जिसके बाद हुकूमत वाकई कांपने लगेगी, ऐसा कुछ होता दिखता नहीं है। निसार चीमा साहब, हुकूमत के बयान राइट फ्रॉम वज़ीर आज़म से लेकर और अब तक जितने तर्जुमान उनके आए हैं, उससे ये साबित होता है कि उन्हें किसी किस्म की कोई ख़तरा नहीं है। नादिया, गुजारिश ये है कि ये जो कुछ आपने कहा अंदरूनी कहानी के हवाले से, जो कुछ किसी ने मन गढ़ंत कहानियां आप तक पहुंचाई हैं, बड़ी खुशी की बात है कि आपके ये जो जराए हैं इस कदर गैर जिम्मेदार हैं। और आप तो मौजूद होंगे ना उस CEC इजलास में? मैं तो वहां बिल्कुल मौजूद था, शुरू से आखिर तक मैं रहा। और बात यह है कि ये किसी एक शख्स ने भी, सब ने एक दूसरे को मुबारकबाद दी कि इतना तारीख साज जलसा, इतना बड़ा जलसा लाहौर की तारीख में शायद कभी ना हुआ हो। यहाँ यह है कि PDM का एक ठाठे मारता हुआ समंदर था
اور وہ جو ان کو بھی ناکام جلسہ نظر آتا اچھا ہے. چلیں ہم کہتے ہیں کہ کامیاب ہوا، آپ کی بات سے ہم اگری کر لیتے ہیں کہ بہت ٹھاٹے مارتا سمندر تھا عوام کا، لیکن وہ آر ہوا یا پار ہونا آر ہی ہے، یہ رانا ثناء اللہ صاحب نے فرمایا تھا، تو کیا ہوا؟ آر ہوا، پار ہوا، کیا ہوا؟ دیکھیں عوام نے اپنا فیصلہ سنا دیا ہے، قوم نے اپنا فیصلہ سنا دیا ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہی ہے، ایک فیصلہ کن جلسہ تھا، عوام نے اپنا فیصلہ سنا دیا. ایک ریفرنڈم تھا حکومت کے خلاف، اس نائل اور ظالم حکومت کے خلاف. اب یہ ہے کہ ان میں اگر ذرا بھی کوئی اخلاقی کوئی جرت ہو، اگر تھوڑی بہت بھی حمیت ہو، تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو خود مستعفی ہونا چاہیے. عمران خان صاحب نے تو ایک بار خود کہا تھا کہ مجھے تو اتنے چند لوگ بھی کہہ دیں دو عمران گود میں تو چلا جاؤں گا. یا تو لاکھوں لوگ اس کو کہہ رہے ہیں، پوری قوم جھولیاں اٹھا اٹھا کے دعائیں کر رہی ہے ان اچھا، کی رخ. سو لیکن آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کل کا جلسہ جو ہے وہ ایک طرح سے عوامی ریفرنڈم تھا موجودہ حکومت کے خلاف؟ جی بالکل بالکل، اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے. جی اچھا، تو آپ حکومت کے خلاف نکلیں، اسٹیبلشمنٹ کے خلاف نکلیں؟ نہیں، حکومت تو دیکھیں، حکومت کو لانے والے جو ہے، مجھے یقین ہے کہ ان کی بھی آنکھیں کھل گئی ہوں گی کہ یہ جن کو ہم لائے تھے پوری قوم ان سے تنگ ہے، نالاں ہے، اور جو انہوں نے حجر کر دی ہے معیشت سمیت ہر شعبے کا جس طرح بیڑا گرک کر دی ہے، مجھے یقین ہے کہ ان کو لانے والے بھی اب پچھتا رہے ہوں گے کہ سو کس طرح چلا. ریفرنڈم عوام کا حکومت کے خلاف تھا، لانے والوں کے خلاف نہیں تھا؟ لانے والے مجھے دیکھیں اس قوم کا حصہ ہیں، اور وہ کیسے بالکل یہ ہے کہ لا تعلق رہ سکتے ہیں عوامی اور قومی جذبات سے. مجھے یقین ہے کہ وہ اب وہ سوچنے پہ مجبور ہوں گے کہ جن کو ہم لائے ہیں یہ تو بڑی نالائق نکلے، یہ تو اس قابل ہی نہیں تھے. اگر آپ کہتے ہیں وہ سوچنے پر مجبور ہوں گے، تو یہی سوال میں مفتی صاحب آپ کی طرف لے آتی ہوں کہ نصف درجن جلسے ہو گئے، پی ڈی ایم کا ایک بہت بڑا ایجنڈا جس کے وہ جو آپ لوگوں نے مقاصد جو اپنے پورے اسپیل آؤٹ کیے تھے، ایک مقصد بتا دیجئے آپ نے جو آپ نے حاصل کر لیا ہو ان سارے جلسوں سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نادی آپ پاکستان میں رہتی ہیں نا، تو آپ نے پاکستان کے ماحول کے مطابق بات کرنی ہے. تو یہاں جن لوگوں کے پاس اختیار ہوتا ہے وہ نظر تو نہیں آتے، اور جو نظر آتے ہیں ان کے پاس اختیار نہیں ہوتا. تو ہمارا سب سے بڑا مقصد جو حاصل ہو گیا وہ یہ ہے کہ جن لوگوں پر ہم پریشر ڈالنا چاہتے تھے ٹھیک ٹھاک ڈل گیا ہے. اچھا، اور آپ کو آنے والے دنوں میں اس کے نتائج سامنے آئیں گے. پھر آپ میرے یہ کلپ ذرا ضرور چلا دینا کہ ٹھیک ٹھاک پریشر ڈل گیا ہے آپ کہتے ہیں. ہاں، میں وہ تفصیلات تو نہیں بتا سکوں گا، اور نہ یہ آپ کا یہ چینل اس کا متحمل ہو سکے گا. نہیں مفتی صاحب لیکن بہرحال ہم نے آپ بتائیے کیونکہ آپ نے کہا تھا، آپ لوگ برملا یہ کہتے ہیں کہ جو بات ہوگی عوام کے سامنے ہوگی، اب پردوں کے پیچھے نہیں ہوگی. یہ تو ٹھیک ہے، یہ اب بھی کہتے ہیں، لیکن جب ہوم ورک مکمل ہو جائے تو آدمی بات کرتا ہے نا. ابھی اتنی خبر پر آپ اکتفا کر لیں، اپنے ناظرین کو مطمئن کر لیں کہ ہم نے لاہور کے جلسے سے جس جگہ پہ ہم نے پریشر ڈالنا تھا وہاں ہوا گرم ہو گئی ہے، وہاں پاؤں رکھنا مشکل ہو گیا ہے، وہاں بولتی جو ہے وہ تبدیل ہو گئی ہے، رویوں کے اندر فرق آ گیا ہے، سوچنے والے سوچ رہے ہیں. ہم اپنے مقاصد کے اعتبار سے مکمل کامیاب ہیں. یہ الگ بات ہے کہ کوڑ مغز لوگ یا نابینا لوگ ان کو نظر نہیں آئے گا. تو مفتی صاحب پھر کل ایک طرح سے مولانا صاحب نے اپنی اس ناکامی کا اعتراف بھی کیا. انہوں نے تقریر میں یہ کہا کہ تبدیلی صرف یہ نعرے لگانے سے نہیں آ جائے گی، انقلاب لانا ہوگا. یہ آپ کو وقتاً فوقتاً مولانا صاحب کے بہت سارے کارڈ ہیں نا، وہ سب تو سامنے نہیں رکھتے. ہم کہاں تک جانا چاہتے ہیں، ہم کس کے خلاف جانا چاہتے ہیں، گریبان میں ہاتھ کیسے ڈالیں گے، اپنے ووٹ کے چور پر سے کس طرح چوری واپس کریں گے، چوری کا مال کس کے پاس ہوگا، اس کو کیا سزا دیں گے، یہ تو ایک عوامی ریلا ہے. آپ مولانا صاحب کون سی بات کو آپ کوٹ کریں گی؟ اچھا، ندیم قریشی صاحب آپ نے سن لیا کہ اپوزیشن کے دونوں مہمان یہ سمجھتے ہیں کہ بہترین جلسہ ہوا، جہاں پریشر ڈالنا تھا وہاں ڈل چکا ہے، وہاں سوچنے پر سب مجبور ہو چکے ہیں. ایک قطع کلامی کر سکتا ہوں؟ جی جی فرمائیے. وہ جو ندیم قریشی ہمارے بھائی ہیں، یہ تو ظاہر ہے حکومت کی طرف سے ہے نا. ہمارے یہاں ایک ماحول ہے کہ اپنے لیے اچھا ہے، دوسری کی چیز ہمیں کمزور نظر آتی ہے. انہوں نے جو اندازہ لگایا ہے اس کو 100 سے ضرب دیجئے، وہی ہمارا اندازہ ہے. اچھا چلیں ندیم قریشی صاحب بسم اللہ کیجئے، اپنے اوپننگ ریمارکس دیجئے ان دونوں محترم مہمانوں کی گفتگو پر. میں مبارکباد دیتا ہوں پی ڈی ایم کی اس لیڈرشپ کو کہ ان کا یہ اصل چہرہ اس قوم نے دیکھا کہ کووڈ کے دنوں میں جہاں کرونا نے
तबाहियां फैलाई हुई हैं, ये सब इकट्ठे होकर पिकनिक मना रहे हैं गरीब आवाम के नाम पर, मजबूर के नाम पर, हारी के नाम पर, किसान के नाम पर, मदारिस के बच्चों को घेर कर लाना और उन अराकीन असेंबली को जिनको ये अपने दौरे इक़्तिदार में 6-6 माह टाइम नहीं देते थे। मैं रुकने असेंबली हूँ, मेरे कुलीग्स हैं पंजाब असेंबली में बहुत सारे दोस्त जो लास्ट टेन्योर का बताते हैं कि शहबाज शरीफ साहब से मिलना ऐसे ही था जैसे शहनशाह अकबर से मिलना। तो मैं इन बातों पर मुझे 100% यकीन है, मैं सल्यूट पेश करता हूँ लाहौर के लोगों को कि जिन्होंने इनको कल इस तरह से बेनकाब किया कि आपके पास जो आपने अपने इंट्रो में फरमाया वो बिल्कुल ठीक है। कल से लोगों की बाज़पुरस हो रही है, लोगों को सरजनिश किया जा रहा है, लोगों पे तानो तशनी का माहौल गर्म है। बहुत सारे अराकीन असेंबली इस सूरत को बड़ा एंजॉय कर रहे हैं। अच्छा, यानी नून लीग सरजनिश कर रही है कि किस लिए वो नहीं आए, किस लिए लोग लेकर नहीं आए, ये कह रहे हैं आप? जी मैं यही कह रहा हूँ। जलसा गाह में लाहौर के लोगों ने अगर मुफ्ती साहब किबला के दाएं बाएं मदारिस के बच्चे जो 2-3-4 हज़ार वहां आ गए, अगर वो ना आते तो मरियम बीबी का बातिल शिकन खिताब बिलावल साहब ने सुनना था और बिलावल साहब की गुफ्तगू मरियम बीबी ने सुननी थी। ये कल वो शहर है जहां से इनके 40 के करीब अराकीन असेंबली हैं। मैं समझता हूं कल लाहौर ने फैसला कर दिया। तो नदीम कुरैशी साहब, आप ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को उन्हीं के वोटर, उन्हीं के सपोर्टर ने कल रिजेक्ट किया, वो वहां नहीं पहुंचे। अगर मौलाना फजल रहमान साहब मदारिस के बच्चे नहीं लेकर आते तो बिलावल भुट्टो जरदारी की सियासत भी वहीं पर तेल हो जाती और मरियम नवाज साहिबा की भी। जी मैंने बिल्कुल यही कहा। और इसका अंजाम इसी पर ब्रेक जब ब्रेक से वापस आएंगे तो इसी गुफ्तगू को आगे हम डिस्कस भी करेंगे, क्योंकि जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, जैसे कि मैंने इब्तिदा में कहा था कि जिस तरह से कल पीडीएम के कायदीन ने एस्टैब्लिशमेंट को ललकारा, फिर से नाम लिए, अब तो नए नाम भी लेने शुरू कर दिए, ज़रा उस पर भी बात कर लेते हैं। और आगे ये लॉन्ग मार्च क्या रंग लाएगी अगर मुफ्ती साहब ये कहते हैं कि मकासद हासिल हो गए और हम सारे कार्ड शो नहीं कर रहे। तो इस्तीफों के हवाले से आज भी इमरान खान साहब ने जो इजलास हुआ पार्टी रहनुमाओं का, उसमें ये डिस्कशन हुआ बाकायदा कि अभी तक कंफ्यूजन है पीडीएम में, तभी ये मशावरती इजलास बार बार करते रहते हैं। लेट मी टेक अ ब्रेक। वेलकम बैक। लाहौर पीडीएम मीनार पाकिस्तान जलसा और उसकी आफ्टर मैथ इज व्हाट वी आर डिस्कसिंग टुडे। निसार चीमा साहब, मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब, नदीम कुरैशी साहब हमारे साथ तशरीफ फरमाए। निसार चीमा साहब, ब्रेक से पहले नदीम कुरैशी साहब ने जो कुछ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए कहा और इनके सही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तकरीबन सारे हुकूमती रहनुमा ये कह रहे हैं कि आप लोगों के लोग आपसे नाला हैं, आपके बयानिए से नाला हैं। 31 दिसंबर तक आज आप लोगों ने ऐलान भी किया सीईसी के बाद कि सारे कायदीन, आपके कायदीन को इस्तीफे जमा करा दिए जाएंगे। आई थिंक दैट इज गोइंग टू बी द रियल टेस्ट टू फाइंड आउट कि कौन आपके साथ है और कौन आपके साथ नहीं है। बताओ, लोग तो बेकरार हैं इस्तीफे देने के लिए। पूरे बयानिए से पूरी न सिर्फ पूरी जमात मुतफिक है बल्कि पूरी कौम मुतफिक है। ये पूरी कौम का बयानिया बन गया है। देखिए, ये जो मैं तो हैरान हूँ कि मोहतरम कुरैशी साहब जो है एक कौमी मसाइल के ऊपर गुफ्तगू किस तरह फरमाते हैं। उनकी सारी गुफ्तगू जो है वो जोराने की डिशेस के गिर्द घूम रही है। ये किस तरह की संजीदगी है। सच्ची बात ये कि इस तरह खुद बेवकूफ बने हुए हैं, पूरी कौम को भी इसी तरह इन्होंने बेवकूफ समझा होगा। अच्छा चीमा साहब, ये बताइए ना कि जो एस्टैब्लिशमेंट को टारगेट करने का सिलसिला है, हर जलसे में एक नया नाम आप लोग लेकर आ जाते हैं, एक नया इल्जाम लेकर आ जाते हैं। मरियम साहिबा ने कहा कि मौजूदा पार्लियामेंट एक रिटायर्ड कर्नल चला रहे हैं जिनका नाम सब जानते हैं। फरमा दीजिए कौन चला रहा है भाई? ये इसमें कोई शक नहीं है कि बदकिस्मती से इस वक्त हालत ये है कि इतना बेवकार कर दिया गया पार्लियामेंट को कि ये वो एक वाकई रिटायर्ड कर्नल जो बैठ के वो डोरियां हिलाते हैं, अब इस तरह कर लें, अब इस तरह कर लें। नाम तो लेना लोग, आप ओपन सीक्रेट कह रहे हैं पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम नहीं जानते। नहीं चलो, ये काफी है कि रिटायर्ड कर्नल है, ये कि इतना नाम है कि मैं उसका नाम लेता रहूं ये। लेकिन ये कि ये पार्लियामेंट की तौहीन है। इस तरह ये कि इस तरह ये कितना ये बेतौकीर करना चाहते हैं। 22 करोड़ अवाम के नुमाइंदों को उस हाउस को चलाने के लिए उससे डायरेक्शन लेते हैं। एक आदमी बैठा होता है, एक रिटायर्ड कर्नल। अगर पार्लियामेंट की इतनी ही बेतौकीरी है निसार चीमा साहब, ये सब कुछ करने की क्या जरूरत थी? पार्लियामेंट से इस्तीफे ही दे देते। नादिया जिनको मुसल्लत कर दिया गया है ये इस काबिल थे, इस काबिल है ही नहीं है। इन्होंने साबित कर दिया कि ये नायल लोग हैं और नालायक लोग हैं। और ये देखें, ये अगर किसी में कोई ग्रेस हो, वकार हो, एक सेल्फ रिस्पेक्ट का एहसास हो, खुददारी हो, गैरत हो, तो ये बर्दाश्त करेगा।
کہ 22 करोड़ अवाम के नुमाइंदों को एक रिटायर्ड कर्नल बैठ के डायरेक्शन दे रहा हूँ। तो माजरत के साथ निसार चीमा साहब, यही तो मेरा सवाल है कि अगर गयूर हैं, अगर समझते हैं कि पार्लियामेंट का जो इस्तेहकाक है वो मजरूह हो रहा है, उसे कोई कर्नल चला रहा है जो कि रिटायर्ड हैं और जो अवाम के नुमाइंदे हैं वो नहीं चला पा रहे, तो मैं यही मेरा सवाल है कि इस्तीफे आपका पहला हथियार होता है कि आप ऐसी पार्लियामेंट में नहीं बैठते। तो ये देखिए पूरा सिस्टम नादिया बदलना चाहते हैं, जिसमें ये कि पार्लियामेंट को चलाना भी जो है वो भी उसी का हिस्सा है कि ये 22 करोड़ अवाम, ये रूल, ये जो ना ये एक तय हो जाना चाहिए कि रूल करने का इख्तियार, हक के हुक्मरानी जो है, ये राइट टू रूल जो है ये अवाम का है। मुफ्ती साहब, एस्टैब्लिशमेंट को बुरा भला कहकर, हर बार नाम लेकर, तंबी कर कर, उनको एक तरह से थ्रेट करके, क्या आप समझते हैं कि वाकई आप उनको डायलॉग के लिए राजी कर लेंगे? क्योंकि दिस इज व्हाट आप लोग मुस्तकिल कर रहे हैं हर जलसे में। आप चाहते हैं कि वो आके आपसे बात करें, जिनसे आप रूल सेट करवाना चाह रहे हैं, आप चाहते हैं कि वही आपसे बात करें। आपकी नॉलेज क्या कह रही है कि गलती एक की हो तो नाम दूसरे के लिया जाए? अल्लाह ताला फरमाते हैं वला तज़िरु वाज़िरतुन विज़रा उखरा, एक का बोझ दूसरे पर मत ला दो। ज़ाहिर है गलती अगर एक ही होगी तो एक ही नाम आएगा ना, बी का नाम तो नहीं आएगा। हमें आज तक तो हम इसी में लगे रहे कि आप बी का नाम लो, भाई वो मौलाना फजल रहमान सर बहुत अच्छी बात दी कि वो निके का अब्बा नहीं, आप निके का अब्बा ये इख्तियार, ये तलमीह, ये इशारात, इससे हमें आगे निकलना है। और जिसने गलती की है उस अपनी गलती का खुमियाजा भुगतेगा। बुनियाद तो यहाँ से पड़ी है कि क्यों ठप्पे लगाकर लोगों को लाया गया, आवाम के वोट क्यों चोरी कर दिए गए, यहाँ से बुनियाद पड़ी है ना। पहले ये तलाफी माफात करें, अपनी गलती माने, आगे डायलॉग होते रहेंगे ना। हमें उन पे दबाव डालने, अवामी दबाव, हम उनके गिरबान में हाथ डालेंगे, पाँव प्याज नहीं डालेंगे। पाँव प्याज वो डालेगा जो सियासत से लाताल्लुक होकर उस दिन वो कुत्तों के साथ खेल रहा था। नहीं, मुझे एक बात बताएं कि आप गिरेबान पर हाथ डालेंगे का मतलब ये है, आप कहते हैं जिसने गलती की हम उसका नाम ले रहे हैं, आप लोग तो सारे बड़ों का नाम ले रहे हैं, तो बात किससे होगी? नंबर एक। नंबर दो, गिरेबान पे हाथ, गिरेबान पे नहीं, गिरेबान पे हाथ डालने का मतलब ये है कि वाकई आप एनार्की चाहते हैं। अनारकी आप उसका माना ले लें, जमहूरियत के ला लें, हकीकी आज़ादी का नाम ले लें। आप तो जा रहे हैं, एक टीवी एंकर हैं, आपको तो कुछ मजबूरियां होंगी, हमारी क्या मजबूरी है? हमारी कोई मजबूरी नहीं है। शफ नहीं, शफ्तालू है। जब नहीं है तो फिर आप 18 के इंतखाबात को दरमियान में मायार बनाओ ना, उस पर बात करते पता चलता है गलती किसकी है। गलती करने वाले को छुपाया ना जाए ना दिया, गलती करने वाले को सामने लाया जाए, उसको मजम्मत की जाए, तो इंशाल्लाह कौम ठीक आगे बढ़ेगी। आज तक हम गलतियां छुपा रहे हैं, ये गलत है। लिहाजा जिसने गलती की है उसका नाम आएगा और कौम की अदालत में उस पर FIR होगी। और क्या गिरेबान हमारे हाथ से दूर नहीं है। मुफ्ती साहब, यही जिस इलेक्शन का आप जिक्र कर रहे हैं, अब से कुछ दिन कबल भी वजीर आजम ने दोबारा एक मरतबा ये ऐलान किया कि आप बताएं ना कि कौन कौन से हल्के खोलने हैं, क्योंकि जो शिकायत दर्ज की गई 2018 के इलेक्शन के बाद, उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी PML कंबाइंड भी, पीपल्स पार्टी कंबाइंड भी इतनी शिकायतें नहीं है जितनी अकेली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हैं। मैं नादिया, देखो आप सीरियस सवाल कर लेती हैं, हमें फिर उसी तरह जवाब देना पड़ता है, और फिर आप कहती हैं कि आप रियायत नहीं करी। देखें, एक बात सुने, इलेक्शन कमीशन नंबर 1, हमारा अदलिया नंबर 2, हमारी फौज नंबर 3, जज अरशद मलिक ने जो कुछ कहा उसको भी आप साथ मिलाकर पढ़िए, और जो वकार सेठ ने किया वो भी मिलाकर पढ़िए। इन सब चीजों को आप मिलाकर देंगे तो आपको नहीं पता गलती कहाँ है। गलती तो है ना। अब हमने 3-4 से नहीं शुरू करना, हमने 0 से शुरू करना है, और तलाफी माफात के लिए ये घर जाएगा। घर जाकर नए इंतखाबात बगैर मुदाखलत के होंगे, कौम के हुक्मरान आए और वो कौम को आगे ले जाने, माश भी ठीक हो जाएगा, दिफा भी ठीक हो जाएगा। नदीम कुरैशी साहब, आपने सुनिया, मुफ्ती साहब कहते हैं गिरेबान पे हाथ डालने को जो भी आप समझे, एनार्की समझे, जमहूरियत को वापस लेना समझे, और बात इलेक्शन से ही शुरू होगी, लेकिन आप लोगों को घर भेजकर होगी। ये होता आप देख रहे हैं, ये तो किसी सूरत कॉम्प्रोमाइजिंग सिचुएशन में आ नहीं रही, जबकि अब आपके वज़रा बाकायदा ये आकर कह रहे हैं कि डायलॉग होना चाहिए, और ऑपोजिशन को भी चाहिए कि आए, हम दावत देते हैं कि डायलॉग करें, मां सिवाय NRO के। देखिए, मैं समझता हूं डायलॉग तो किसी सूरत में भी किसी मुहज़्ज़म माशरे में खत्म नहीं होना चाहिए। टेबल वो वाहिद जगह है जहां बैठकर बहुत बड़े बड़े मसले हल होते हैं, इसमें कतई कोई शक नहीं है। मैं मुफ्ती साहब की इस बात से इत्तफाक करूंगा कि हम एक कौम है, हमने पाकिस्तान को आगे लेकर जाना है, हमें बहुत सारी चीजों को अब पसे पुश डालना है,
لیکن ساتھ ہی میں مفتی صاحب سے بسط احترام یہ بھی سوال کروں گا کہ حضور والا آپ کے پاس یہ جو ریلیجیس ایجوکیشن ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ پر یہ بلیسنگ کی ہوئی ہے کہ آپ مفتی ہیں، کیا عام آدمی آپ سے یہ توقع رکھ سکتا ہے؟ کیا آپ ان لوگوں کے بارے میں بھی ارشاد فرمائیں جو قومی وسائل کو لوٹ کر کوئی جواب نہیں دیتے؟ کیا آپ ان کے بارے میں بھی کوئی فتویٰ دیں گے کہ جن کے پاس اللہ تعالیٰ نے لوگوں کے مسائل حل کرنے کا اختیار دیا اور آپ کے پہلو میں موجود ہے؟ 13 سال سے بلاول بھٹو صاحب کی جماعت سندھ میں اقتدار میں ہے، میں بھی 6 روز سندھ رہ کر آیا ہوں، انٹیریئر سندھ کے حالات ایسے ہیں جیسے آپ 1820 میں چلے جائیں۔ 18th امینڈمنٹ نے صوبوں کو اختیار دیا، لیکن آپ مجھے بتائیں ہیلتھ میں، ایجوکیشن میں، لا اینڈ آرڈر میں، عام آدمی کی زندگی میں سندھ میں کون سی بہتری آئی؟ میں سمجھتا ہوں پاکستان کا عام آدمی جب محمود خان اچکزئی کو اور ان کو شکست دینے والے مولانا صاحب کو ایک ہی نشست پر دیکھتا ہے، ایک ہی کنٹینر پر دیکھتا ہے، جے یو آئی کے جو لوگ جیتے اور بلوچستان نیشنل پارٹی کے جو لوگ ہارے، پیپلز پارٹی کے جو لوگ جیتے اور نون لیگ کے ہارے اور سب ہارے جیتے، ایک ہی کنٹینر بکھٹے ہیں، پاکستان کا عام نوجوان اس کو منافقت سمجھتا ہے۔ اچھا ندیم قریشی صاحب اب آپ یہ فرمائیے گا نا، آپ نے دیکھ لیا کہ اب پتہ نہیں یہ صرف ٹیلی ویژن پر اتنا زیادہ پریشر ہے یا پھر واقعتاً جس طرح سے مفتی صاحب اپنا بیان دے رہے ہیں، نثار چیمہ صاحب بھی دے رہے ہیں کہ 31 تک سب دودھ کا دودھ پانی پانی ہو جائے گا، کہ جب استعفے بھی آ جائیں گے مفتی صاحب کہتے ہیں یہ حق تو ہم لے کر رہیں گے، یہ حق لیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں آپ کو پوری پی ڈی ایم؟ میں آپ کو ایک عرض کر دوں مفتی صاحب کو، یہ پتہ نہیں کون سی دنیا میں رہتے ہیں، یہ سمجھتے ہیں شاید مدارس کے وہ نوجوان ان کی سٹریٹ پاور ہے، وہ ان کی سٹریٹ پاور نہیں ہے، وہ پاکستان کی ریاست کی سٹریٹ پاور ہے، وہ ہماری سٹریٹ پاور ہے، یہ جو ان کا زوم ہے، جو ان کا لہجہ ہے، جس طرح سے یہ پاکستان کے اداروں کے لوگوں کو نام لے کر للکار رہے ہیں، ان کی خواہش ہے کہ سسٹم سبوتاج کیا جائے۔ میں نے آپ کے بریک کی وجہ سے بات روکی، پاکستان تحریک انصاف ایک منظم جماعت ہے، پاکستان کے 1.25 کروڑ لوگوں نے تحریک انصاف کو ووٹ دیا ہے، ان کے اس اے پی ڈی ایم کی ایکٹیویٹی نے پاکستان تحریک انصاف کے اس نوجوان کو، اس خاموش ووٹر کو جو تھوڑا سا ڈسہارٹ تھا، بعض اوقات حکومت اس طرح سے ڈیلیور نہیں کر پا رہی ہوتی جو لوگوں کی توقعات ہوتی ہیں، واللہ ہمیں بھی اکٹھا کر دیا ہے۔ اب اگر گریبان کی بات آئے گی تو سب سے پہلے پاکستان کے عام آدمی کا ہاتھ اس ملک کی اس اشرافیہ کے گریبان پر جائے گا جو 30-40 سال اقتدار میں رہا اور آج بھی مضمون میں۔ آپ ذرا مفتی صاحب اس پر رسپونڈ ضرور کریں گے، جو آپ نے کہا نا کہ جو کرپشن ہے، جو مال لوٹتے ہیں، ان کے حوالے سے کیوں نہیں روشنی ڈالتے جس طرح سے آپ نے اس حوالے سے روشنی ڈالی، اور اس پہ مذہب کیا کہتا ہے۔ میں ایک چھوٹی سی بریک لے لیتی ہوں، پھر بریک کے بعد تاکہ قطع کلامی نہ ہو، نثار چیمہ صاحب اور مفتی صاحب سے پوچھیں گے کہ اب ایک جلسہ ختم ہوا کل، اس کے بعد اب آپ لوگوں نے لانگ مارچ کا، وہ بھی آپ کے لیے ڈیفینیٹو نہیں ہے، آپ نے کہا شاید جنوری کے آخر میں یا فروری کے شروع میں، اس سے تو یہ اخذ کیا جا سکتا ہے کہ ابھی تک اس پر بھی آپ کا اتفاق نہیں ہے۔ لیٹس ٹیک اے بریک۔ ویلکم بیک۔ ندیم قریشی صاحب، مفتی کفایت اللہ صاحب اور نثار چیمہ صاحب ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے۔ میں پہلے مفتی صاحب آپ کی طرف آ جاتی ہوں کیونکہ بریک سے پہلے ندیم قریشی صاحب نے آپ سے ہی سوال کیا ہے کہ ان کا بھی جو ملک لوٹ کر کے اور اپنا مال بناتے ہیں اس کے حوالے سے مذہب کیا کہتا ہے۔ پھر بار بار ندیم قریشی صاحب ذکر کر رہے ہیں کہ مدارس کے نوجوانوں کو اکٹھا کر لینا، یعنی ایک اچھا کام ہو رہا ہے مدارس میں، اور ان کو سیاست کے لیے استعمال کرنا، اس پر کئی سوال اٹھاتے ہیں یہ۔ اگر ندیم قریشی صاحب چوروں کے خلاف مخلص ہیں، چوری ختم کرنا چاہتے ہیں، تو پھر یہ ایک فہرست بنائیں گے نا ترتیب سے، بڑا چور کون ہے، چھوٹا چور کون ہے، اس سے چھوٹا چور کون ہے۔ میری درخواست ہوگی آپ نیچے سے نہیں شروع کریں آپریشن، اوپر سے شروع کریں، جو بڑا چور ہوگا اس کو پہلے پکڑیں، نمبر 2 چور کو یہاں تو بات یہ ہے کہ یہاں تو لوگوں کو چھپایا جاتا ہے۔ مجھے ایسے چور معلوم ہے کہ اگر ان کو پکڑا جائے تو پاکستان کی معیشت ٹھیک ہوتی ہے۔ ان لوگوں نے باہر جا کر جزیرے خریدے ہوئے ہیں، ترکی کے اندر، آسٹریلیا کے اندر، وہ تو ہیں حاجی صاحب، اور یہ بیچارے نواز شریف اور زرداری، یہ تو چور ہو گئے۔ دیکھو ان کی چوری بھی چوری ہے، ان کی چوری بھی چوری ہے۔ ہم نے ایک آدمی کا نام لیا تھا عاصم سلیم باجوہ کو، وہ عمران خان نے کہا وہ تو بالکل پاک ہے۔
اس نے ایسے چشمے پہنے ہوئے ہیں جس کے اندر وردی والا پاک ہو جاتا ہے، بغیر وردی والا گناہگار ہو جاتا ہے۔ ندیم قریشی سے کہو کہ مرد بنو، میدان میں آؤ چوروں کی فہرست بناتے ہیں اور تمام لوگوں کو چوروں کا سر کرم کرتے ہیں، اس کی وردی ہو یا نہ ہو، کل کا وردی والا ہو یا جو سیاسی ہو یا فوجی ہو، تو قوم پاک ہو جائے گی۔ چوری کی بات کو زینہ بنایا جاتا ہے اقتدار حاصل کرنے کے لیے یا اقتدار کو ختم کرنے کے لیے۔ پہلے ہم نے یہ کہا تھا یہ بے نظیر کی حکومت چور ہے، اس کو ہٹاؤ، ہٹا دیا، چوری تو رہ گئی۔ یہ نواز شریف کی حکومت چور ہے، 2-3 دفعہ ایسا ہوا، اور اب چوری کر کے ایک آدمی اقتدار تک پہنچ گیا۔ چوری کو زینہ بنایا جا رہا ہے پاکستان کے اندر، اس کو جرم کے طور پر نہیں لیا جا رہا، یا اقتدار لینے کے لیے یا ختم کرنے کے لیے۔ اگر آپ چوری کو بطور جرم لیں گے، سیاست الگ کریں گے، پہلا آدمی ہوں گا میں آپ کا ساتھ دوں گا۔ یہ بھی چور ہیں لیکن معاف کیجئے چور اور بھی ہیں، تمام چوروں کا اگر یہ بھی چور ہیں، آپ بار بار کہہ رہے ہیں، نواز شریف صاحب کے لیے بھی آپ نے کہا، زرداری صاحب کے لیے بھی کہا کہ یہ بھی چور ہیں۔ اگر چور ہیں تو آپ چوری کا ساتھ کیسے دے رہے ہیں؟ نہیں، آپ ساتھ کیسے دے رہے ہیں مفتی صاحب؟ سنیں، میں دے رہا ہوں نا، یہ کم میرا ساتھ مانگ رہے ہیں۔ میں کہہ رہا ہوں اگر یہ چور ہیں، یہ کام عدالت کا ہے، عدالت ڈکلیئر کر دیے کہ یہ چور ہیں، تو ہم چوری پر ان کی حمایت نہیں کریں گے۔ نواز شریف صاحب کنوکٹ ہیں، کمال ہے یار، کہاں کیا؟ اشتہاری قرار دے دیا، اب اور کیا؟ آپ کاٹو نہیں، میں ایک ایسی بات کرنا چاہتا ہوں جو پوری قوم کے لیے فائدہ مند ہے۔ ہم نے ایک آدمی کا نام لیا تھا کہ عاصم سلیم باجوہ کا دائیں ہاتھ کاٹو، اس نے ریاست مدینہ میں چوری کی ہے۔ کدھر گیا عاصم سلیم؟ اس کا ہاتھ کیوں نہیں کاٹا؟ دیکھیں نا، میری بات سنیں مفتی صاحب، معذرت، بولا کریں، جھوٹ بولنے سے دیکھو نادیہ، مجھے آپ کی پریشانی کا علم ہے، میری بات تو سنو پوری۔ میرا بھی جواب دینا ہوگا آپ کو۔ آپ نہ کاٹو، سیاست کو الگ کرو، چوری کے خلاف کمپین چلاؤ، ہم ساتھ دیں گے۔ ہیں تو یہ آپ کے ساتھ مولانا فضل الرحمان صدارت بھی کر رہے ہیں پی ڈی ایم کے، لیکن یہ میں بتا دوں کہ وہ کلین چٹ نہیں مانتے، نہ نواز شریف صاحب کو نہ زرداری صاحب کو۔ جی اب ذرا چیمہ صاحب کو بولنے دیجئے۔ جی نادیہ، گزارش یہ ہے کہ میں بالکل اتفاق کرتا ہوں کہ تمام کرپٹ لوگوں کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، irrespective of their political parties, political affiliations، جس کے ساتھ بھی وہ ہوں، سارا گند نکلنا چاہیے۔ جس نے کرپشن کی ہے، اس ملک کا مال لوٹا ہے، اس کو سزا ملنی چاہیے، اس کا احتساب ہونا چاہیے، لیکن احتساب وہ ہے جو فیئر ہو، جو اکراس دی بورڈ ہو، جو ون سائیڈڈ نہ ہو، پولیٹیکلی موٹیویٹڈ نہ ہو، ٹارگیٹڈ نہ ہو۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ احتساب کے خلاف کوئی نہیں ہے، کوئی ذمہ دار شخص، باشعور شخص یہ احتساب کے خلاف نہیں ہو سکتا۔ احتساب کون کرے؟ نیب آپ نہیں مانتے، عدالتیں آپ نہیں مانتے؟ نہیں، میں گزارش کرتا ہوں، اگر یہ ہے کہ وے فارورڈ پوچھتی ہے تو میں یہ کہوں گا کہ ایسا ادارہ، یہ تو دیکھیں موجودہ تو نیب جو ہے اس کے بارے سپریم کورٹ کے آبزرویشن آپ کے سامنے ہے، اس طرح کا ادارہ جو ہے اس کا کیا حساب ہوگا، کیا اکاؤنٹیبلٹی کرے گا؟ اس کی تو اپنی اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے۔ بات یہ ہے کہ ایسا ادارہ وجود میں آئے جس کے اوپر سب پوری قوم کا اعتماد ہو، اور اگر ڈائیلاگ ہوا تو یہ بات اس کا حصہ ہوگی، یہ جو پوائنٹ ہے وہ اس کا حصہ ہوگی اگر ڈائیلاگ ہوا تو۔ نادیہ ڈائیلاگ کس سے؟ مظاہرین سے، مالکان سے؟ جس سے آپ کرنا چاہتے ہیں اور جو آپ سے نہیں کر رہے ان سے۔ نادیہ میری گزارش سن لیں۔ وہی نا، نہیں ان سے نہیں ہوگا، ان سے بھی نہیں ہوگا، ان سے بھی نہیں ہوگا۔ اب عوام کے سامنے معافی مانگی جائے گی اور آگے چلیں گے۔ چلیں چیمہ صاحب بتائیں، کمپلیٹ کریں اپنی بات۔ گزارش یہ ہے، یعنی تو میں نے کہا کہ ادارہ وہ ہو جس میں ایسی غیر جانبدار، ایسی باکردار، باسور شخصیات ہوں جن کے اوپر پوری قوم کا اعتماد ہو، ایسا ادارہ ہو، اور یہ کہ وہ احتساب کرے اور اکراس دی بورڈ کرے۔ تو ایسا کون سا ادارہ ہے آپ سمجھتے ہیں؟ نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ نیا ادارہ اس طرح کا وجود میں آئے، نیا ادارہ آئے وجود میں، اوکے، اور یہ ہے کہ وہ اس پہ وہ ادارہ ہو جس کے اوپر قوم کا اعتماد ہو۔ اور دوسری بات جو وہ یہ ہے، دیکھیں آپ نے خود یہ بار بار آپ نے یہ کہا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ حقائق نہیں ہے، حقائق کو مسخ کرنے والی بات ہے۔ میں بہت بساط احترام آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ میاں نواز شریف کو کسی کرپشن میں کسی عدالت نے سزا نہیں دی۔ یہ کہ جو کچھ ان سزا کیا ملی ہے کہ جی جو اپنے بیٹے سے تنخواہ لینی تھی وہ درج کیوں نہیں ہوئی ہے، یہ کوئی بات ہے؟ اور دیکھیں یہ اقامہ اور پانامہ اور یہ سارا کچھ جو ہے پوری قوم کے سامنے ہے، کسی یہ نہیں عدالت نے بلکہ تو ہے نا، کسی چیز پر بھی ملی ہو سزا تو ہے نا، کانوکٹ تو بنائے گئے نا، ناکام ہوئے نا۔ عدالت نے یہ کہا ہے کہ نیب جو ہے غلط بھی تو ہو سکتی ہے،
रोकने में नाकाम रहा है। आज तक कोई एक धेले की करप्शन साबित नहीं हुई। चले नदीम कुरैशी साहब, अपने लास्ट वर्ड्स दीजिएगा। लॉन्ग मार्च आपने सुन लिया, डायलॉग किसी से नहीं करेंगे ये भी आपने सुन लिया। ये पीडीएम का मुस्तकबिल और आपका मुस्तकबिल अब क्या नजर आ रहा है? देखिए, नदीम पाकिस्तान साहब का से कहो कौम को सलाम करो, जान छोड़ो यार। मैं आपको अर्ज कर दूं, अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वो वर्कर जो पिछले 6 माह से किसी हद तक थोड़ा बहुत डिसहार्ट भी था, हुकूमत है, हुकूमत से तवक्कुआत बढ़ जाती हैं, तवक्कुआत खुदा न खास्ता पूरी नहीं होती, लोग थोड़ा डिस्टर्ब हो जाते हैं। एपीडीएम की इस तहरीक ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को एक बार फिर इकट्ठा कर दिया। और मैं मुफ्ती साहब को पैगाम देना चाहता हूँ, ये जो बार बार फरमाते हैं ना गिरबान पकड़ लेंगे, और मौलाना फजलुर रहमान साहब, और आपसे भी अपील करूंगा, आपने मेरे इस फिक्र को नहीं काटना। आपने ये मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि हम इसको तुम्हारे लिए अफगानिस्तान बना देंगे। मैं भी इनको पैगाम देना चाहता हूँ, ये इस मुल्क के सिर्फ सियासी मौलवी दलेर नहीं है, कुछ क्लेम शेव लोग भी शहादत के लिए तैयार है। पाकिस्तानी कौम आपका वो नादिया इससे पूछो जान कब छोड़ोगे। आपको छठी का दूध याद में दिलवाएगा इन तमाम लोगों को। मैं कहता हूँ चोर नदीम के कुरैशी साथ साहब, बैठने जरा वाला ज़बान उससे और बड़ा बयान का डाकू भी है। हमें नादिया नसीम से पूछो जान कब छोड़ोगे। मेरी सुने ना, मेरी बात सबसे सुने। अभी आपने फरमाया कि जी बड़े चोर को पकड़े, हुजूर नादिया नसीम से पूछो छोटा जान काम कब भी छोड़ोगे। हुजूर में अगर मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी फातिमा के लिए वो कानून बन सकता है, आप कौन सी खेत की मूली हैं? आप समझते हैं कि इस माशरे में आप अनारकी फैला के पाकिस्तान के मुकद्दस इदारों के खिलाफ ये जुल्मानी गुफ्तगू करके आप एक मिनट, मुझे एक मिनट चाहिए जी। जी जी जरूर ऐड ये कीजिएगा। पाकिस्तानी अवाम जो चीज जांचना चाहती थी, इमरान खान ने इनसे 12 साल पूछे पहले जान कब छोड़ोगे। अरे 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 मुफ्ती साहब, उनको अपनी अपनी पॉइंट ऑफ व्यू तो देने दीजिए। उन्होंने तहम्मुल से आपकी सारी बातें सुनी है। ना इतना बता दे कौम खुश हो जाएगी, दुआ देगी, जान कब 5 साल मुकम्मल करेंगे ना, बार बार बताते तो हैं। ये धौंस धांधली के जरिए ये समझते हैं कि शायद इनके पास वो बहुत बड़ी तोप है, ये वो तोप चला के सबको मरूब कर लेंगे। हमने मरूब इनसे नहीं होना। ठीक है। हमने सो इनको लॉन्ग सियासत मार्च के से भी मैदान में लॉन्ग शिकस्त दिया, मार्च हो, हम इनको इस्तीफे मैदान में हो, शिकस्त देंगे नदीम कुरैशी इंशाअल्लाह। साहब, लॉन्ग मार्च हो, इस्तीफे हो, आपको कोई खतरा नहीं है। हम तैयार बैठे हैं जी। ये हक और बातिल की जंग है, पाकिस्तान के करप्ट लोगों की और पाकिस्तान के मुआशरे ओके। कुर्बान, अच्छा कुर्बान। जी, बस आखिरी चीज चीमा साहब आप ऐड कर दें, बिकॉज आई हैव टू क्लोज द शो। चीमा साहब ऐड व्हाट यू वांटेड टू से। एक तो मैं गुजारिश करना चाहूंगा कि अगर वाकई जो हकीकी मुजरिम है, करप्ट है, उनके ऊपर हाथ डाला गया तो वो उसके आएंगे, ज़ेर अताब आएंगे और उनको लाना पड़ेगा जो वज़ीर आज़म के दाएं बाएं बैठे हैं, जो इस वक्त कैबिनेट में बैठे हैं। और दूसरी बात जो है, बार बार कोई ऐसा अनारकी की बात कर रहे हैं। मैं बसात एहतराम उनसे पूछता हूँ कि कंटेनर पे चढ़ के 126 दिन के दौरान जो कुछ इमरान खान साहब ने किया, जिस तरह गैस और बिजली के बिल जलाए, जिस तरह कौम को लाकानूनियत की दर्स दिए, जिस तरह कौम को सिविल नाफरमानी की कॉल दी, जिस तरह उन्होंने बैरून मुल्क रहने वाले पाकिस्तानियों से कहा, कल सारे वीडियो क्लिप्स तो आप लोगों ने चलाए ना उसकी। देखिए चीमा साहब मुझे जवाब दीजिएगा इसका। नादिया जी मुझे जवाब देने दीजिएगा इस बात। मेरे ख्याल से ये नादिया। सारी, हाँ ये नहीं, ये सारे जवाब अब जो है आप लोगों ने अपने पास रखने हैं। आप लोग तो नादिया। अमल करके दिखा रहे हैं ना, मुफ्ती साहब और निसार चीमा साहब और आपके साथ पीपल्स पार्टी और दीगर जमातें। अब जो लाहे अमल ये दोनों अतराफ जो है वो तय करेंगे, उससे ही समझ में आएगा कि मामलात कहाँ तक जा रहे हैं। बहरहाल पीडीएम बड़ी कॉन्फिडेंट है कि उन्होंने जिस तरह का जलसा किया है, जहां उन्होंने प्रेशर डालना था वो डाल दिया है, और साथ साथ वो ये समझते हैं कि जितना ये अरसा लॉन्ग मार्च तक पहुंचेगा वहां तक इनके मामलात हल हो जाएंगे। होते हैं या नहीं ये तो वक्त ही बता सकता है इनका लाहे अमल अगले का क्या है, क्योंकि शटर डाउन की बात भी की है, मुल्क गिर एहतजाज की भी बात की जा रही है, और उसके बाद सबसे अहम जो है वो इस्तीफे। हुकूमत किस तरह की हिकमत अमली तय करती है ये भी जाहिर है, इस पर भी नज़र रखी जाएगी। फिलहाल के लिए इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।